नाज़रीन, जब नून लीग का दौरे हुकूमत था तो इस वक्त जो वजीर आजम हैं इमरान खान तब अपोजिशन में थे, कहा करते थे कि वजीर आजम हाउस के खर्चे बहुत ज्यादा हैं। जब वो लोग दौरे हुकूमत में थे तो उस वक्त वजीर आजम हाउस का खर्चा तकरीबन 85 करोड़ रुपए था, और अब जब वजीर आजम इमरान खान इक्तदार में आए हैं तो जब उन्होंने कॉस्ट कटिंग करनी थी तो इस वक्त वजीर आजम हाउस का खर्चा का बढ़कर 1 अरब 17 करोड़ रुपए हो चुका है। आप किसी भी हुकूमती मीटिंग का जायजा लीजिए तो आपको पता चलेगा कि मिनरल वाटर की बॉटल सर्व की जाती हैं। आपको पता चलेगा कि हुक्मरान आपके टैक्स के पैसों से मर्सिडीज के ऊपर सफर करते हैं, ऐसे हेलीकॉप्टर के ऊपर सफर करते हैं जिसमें 55 रुपए फी लीटर के हिसाब से पेट्रोल डाला जा सकता है। लेकिन जब अवामी इश्यूज के ऊपर स्पेंडिंग की बारी आती है, जब सड़कें ठीक करने की बारी आती है, जब सीवरेज का निजाम ठीक करने की बारी आती है, जब बिजली का बोसीदा निजाम ठीक करने की बारी आती है, तब हुकूमत हाथ खड़े कर देती है और कहती है कि जनाब हम एक गरीब मुल्क हैं, हमारे पास पैसे नहीं हैं। लाहौर में एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया जिसमें एक कमसिन बच्चा हाई वोल्टेज तार से टकराने के बायस जान बहक हो गया। अब इस कत्ल का, इस हलाकत का, इस मौत का जिम्मेदार कौन है? वो बच्चा खुद जो पाकिस्तान में पैदा हुआ, या उसके वालिदैन जिन्होंने उस बच्चे को पाकिस्तान में पैदा किया, या वो तार जिसने उस फैक्ट्री के अंदर बनने की जहमत की जो पाकिस्तान में नस्ब की जानी थी, या फिर वापटा जिसने इस तरह से नंगी तारों को खुलेआम लोगों के लिए मौत बांटने के लिए छोड़ रखा है? इस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं मलिक ज़हूर आवान साहब, नायब सदर हैं ऑल पाकिस्तान वापटा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स के। मलिक ज़हूर आवान साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी, हाँ जी। मलिक साहब ये बताइएगा कि आपके जो वापटा वर्कर्स हैं वो भी आए दिन हादसात का शिकार होते रहते हैं, और अब एक मासूम बच्चा भी अपनी जान से हाथ धो बैठा है। हमने सुना था कि राइट मैन फॉर द राइट जॉब, लेकिन जो मुजम्मिल हुसैन साहब चेयरमैन वापटा हैं और उनके ज़ेली जितने इदारे काम कर रहे हैं वो एक मिलिट्री बैकग्राउंड से ताल्लुक रखते हैं, और वो एक इस तरह के इदारे को चेयर करने की बिल्कुल सलाहियत नहीं रखते। क्या समझते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे मौका फराहम फरमाया। ये आज जो एक कम सिन बच्चे की हलाकत हुई है, इस पर ऑल पाकिस्तान वापटा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन सीडीए जो है वो पूरी उसकी जो है उनके पूरे टीम के साथ है और उनके साथ खड़े हुए हैं और भरपूर मजम्मत करती है। और जितना भी सदमा जो है वो हम उसके लिए किया जाए, उसके लिए अफसोस किया जाए, वो कम है, क्योंकि ये एक कमसिन बच्चा था जिसकी कोई गलती नहीं। मलिक साहब, इस अफसोस से वो बच्चा तो वापस नहीं आ जाएगा ना। इस वक्त आप अंदरूने शहर में देख लें, इस वक्त आप शादरा में देख लें, इस वक्त आप बड़े बड़े कारोबारी मराकज में देख लें कि तारें इस तरह एक दूसरे के साथ गुंजलक होती हैं, हाई टेंशन वायर्स जो हैं वो छतों के ऊपर से गुजर रही होती हैं, सेफ्टी का कोई इंतजाम नहीं है। जो बच जाता है वो बच जाता है, जो मर जाता है वो मर जाता है। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पर क्यों नहीं खर्च करता लेस्को और वापटा? जी, मैं यही गुजारिश कर रहा हूं कि इस वक्त रोना धोना लगा हुआ है कि लोड शेडिंग खत्म की जाए, लोड शेडिंग खत्म की जाए, लोड शेडिंग खत्म की जाए, जबकि असल हकायक इसके कुछ बरक्स हैं। जो लोग इस वक्त ब्यूरोक्रेसी जो सीटों पर लाकर बिठा दी गई है वापडा को इदारे को चलाने के लिए, लेस्को को चलाने के लिए, टेस्को को चलाने के लिए, वो बिल्कुल उन्हें इंजीनियरिंग का पता ही नहीं है, वो बिल्कुल नाअहल हैं। और जो हमारी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लगा दी गई है लेस्को में, टेस्को में और दीगर जो हमारी कंपनीज हैं, वहां पे जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वो सियासी हैं, उनका कोई आप मलिक साहब ये कहना चाह रहे हैं कि खुशामद का कल्चर है, जो खुशामद करेगा वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में तैनात हो जाएगा, चाहे उसका इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से कोई भी ताल्लुक ना हो, आप ये कहना चाह रहे हैं? जी बिल्कुल, वो चाहे लम्ब से हो। ये हमारे जो इस वक्त ज़हूर हुसैन शाह साहब हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लेस्को के जो हमारे यहाँ पे चेयरमैन हैं, उनका तल्लुक है वो लम्ब से है। अब लम्ब वाला बंदा जो है वो इंजीनियरिंग को क्या जानेगा? और जो है बहुत अफसोस की बात जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ कि 35 साल से जो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो हमारे मतलब के हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइनें हैं, 80 जो हमारी ट्रांसमिशन लाइनें हैं,
اور ایون دین کے جو ہمارے ٹرانسفارمر ڈسٹریبیوشن سسٹم ہے، ہمارا ڈسٹریبیوشن سسٹم ہی ناکارہ ہو چکا ہے۔ ایون دین یہاں نہیں ظہور صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ لیسکو کے پاس آفیسرز کلب کے لیے پیسے ہیں، لیسکو کے پاس بونسز کے لیے پیسے ہیں، عید الاؤنس کے لیے پیسے ہیں، کرسمس الاؤنس کے لیے پیسے ہیں، دیگر عللے تللوں کے لیے پیسے ہیں، اس کے علاوہ اسکول کے جو بچے ہیں ان کو لانے لے جانے، ان کی ماؤں کو لانے جانے کے لیے بسوں کے پیٹرول تک کے پیسے ہیں، لیکن انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے لیے پیسے نہیں ہیں، سیفٹی ایکوپمنٹ کے لیے پیسے نہیں ہیں ملک صاحب۔ جی بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں، لیسکو کے پاس ہیں تو بیوروکریسی، جو بورڈ آف ڈائریکٹرز کے وہ بھی لیسکو کے وہی افسران جو بورڈ آف ڈائریکٹرز کی خوشامد کرتے ہیں، اپنی سیٹیں بچا رہے ہیں۔ یہاں پہ آپ ایک وہ بھی میں دہائی یاد کرواتا ہوں، جب بے نظیر کے ایک دور میں کوٹدو پاور اسٹیشن کو پرائیویٹ کیا جا رہا تھا، اس وقت کے جو ہمارے چیئرمین وابڈا تھے، چیئرمین وابڈا شمس الملک صاحب تھے، وہ انجینئر، اس وقت کے ہمارے جو انجینئر تھے ایس ڈی او سے ممبر پاور بنے تھے جناب تنظیم حسین نقوی صاحب، انہوں نے صرف محض اس لیے استعفیٰ دے دیا تھا کہ وہ نصور تھا، آئی پی پی کا معاہدہ تھا۔ اچھا ملک صاحب ان ڈیٹیلز کو ہم پھر کسی پروگرام میں ڈسکس کریں گے۔ ایک آخری سوال میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ جب بھی اس طرح کا واقعہ پیش آتا ہے، اول تو لیسکو ذمہ داری قبول نہیں کرتا، اگر قبول کرتا ہے تو کچھ کمپنسیشن منی کی بات کی جاتی ہے، لیکن یہ بتائیے گا کہ ایک کالمنسٹ نے آج اخبار میں مطالبہ کیا ہے کہ اس طرح کے واقعات میں اگر متعلقہ کمپنی کے سی ای او کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کیا جائے تو اس طرح کے واقعات آئندہ نہیں ہوں گے۔ کیا آپ ایگری کرتے ہیں ملک صاحب؟ دیکھیں سی او کیا کرے گا، جو ہمارے چیف ایگزیکٹو لیسکو ہیں اس وقت لاہور میں، وہ تو بالکل ان کے پاس تو اختیارات ہی کوئی نہیں ہے، ان کے پاس تو اتنے بھی اختیارات نہیں ہیں کہ جو 152 بالکل ایک چھوٹی سی تار ہوتی ہے اس کی بھی وہ پرچیز اپنی مرضی سے کر سکیں۔ بورڈ آف ڈائریکٹرز کی جب تک منظوری نہیں ہوگی وہ اپنی کوئی چیز خرید نہیں سکتے۔ تو کیا پھر پورے بورڈ آف ڈائریکٹرز پہ قتل کا پرچہ ہونا چاہیے؟ کون ذمہ دار کون ہے اس بچے کی ہلاکت کا؟ ذمہ دار کون ہے ملک صاحب؟ سر اس بچے کی ہلاکت کا جو حکومت وقت ہے، ریاست ہے، وہ ریاست کو جو ذمہ دار ہے، ریاست کو جو ہمارا جو مطلب کہ وزیر اعظم ہے، ہمارا جو بورڈ آف ڈائریکٹرز کا چیئرمین ہے، وہ لوگ اس کے ذمہ دار ہیں۔ اگر ان کے خلاف قتل کا مقدمہ ہوگا تو کوئی بھی ہمارا نہ لائن مین شہید ہوگا، نہ کوئی اس طرح کا بچہ شہید ہوگا۔ بہت بہت شکریہ ملک ظہور آوان صاحب۔ ناظرین ضرورت اس بات کی ہے کہ مستقبل میں اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے جو وابڈا کا انفراسٹرکچر ہے اس کی سپینڈنگ کے اوپر توجہ دی جائے تاکہ پاکستان اس حوالے سے ایک محفوظ ملک بن سکے۔ مجھے یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کے ساتھ پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ اسٹے ود اس۔ ناظرین پچھلے دنوں میری پشاور میں ایک دوست سے بات ہو رہی تھی جن کا اکثر لاہور آنا جانا لگا رہتا ہے، تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جب ہم وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کے دور میں لاہور آیا کرتے تھے تو لاہور کی صفائی ستھرائی کے اوپر حیرت کا اظہار کیا کرتے تھے کہ پاکستان میں کوئی شہر اتنا صاف ستھرا کیسے ہو سکتا ہے، اور آج ہمارا شہر پشاور اسی طرح سے صاف ستھرا ہے جس طرح سے وزیر اعلیٰ پنجاب سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کے دور میں لاہور ہوا کرتا تھا۔ لیکن ان 3 سالوں میں لاہور شہر کے اندر جو صفائی ستھرائی کی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ جگہ جگہ کوڑے کرکٹ کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ وہ جو ٹرکش فرم تھی جس کو ٹھیکہ دیا گیا تھا لاہور شہر کو صاف کرنے کا، اسے واپس روانہ کر دیا گیا ہے۔ جو کوڑے کے کنٹینر پہلے بڑے سائز کے رکھے ہوتے تھے اب وہ شرنک ہو کے چھوٹے سائز کے ہو چکے ہیں، جن میں کوڑا جب پورا نہیں آتا تو کوڑا ارد گرد سڑکوں کے اوپر بکھرا رہتا ہے۔ جو سرکاری ہسپتالوں کی حالت ہے وہ یہ ہے کہ جو پہلے ٹیسٹ مفت ہوا کرتے تھے اب ان کے باقاعدہ چارجز ہیں۔ پہلے جو ادویات فری ملا کرتی تھی اب باقاعدہ ان کے چارجز ہیں۔ اور سکولوں کی حالت یہ ہے کہ جو یکساں قومی نصاب نافذ کیا گیا ہے پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کی جانب سے، اس میں لکھا ہے کہ جب 2013 میں راجہ پرویز اشرف پاکستان کے وزیر اعظم بن گئے تو اس کے بعد 2018 کے انتخابات ہوئے، جس کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے عہدے کا حلف اٹھایا، یعنی جو نون لیگ کے 5 سال ہیں 2013 سے لے کر 2018 تک کے، وہ ٹوٹلی ٹیکسٹ بک کے اندر سے حذف کر دیے گئے ہیں۔
اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم پاکستان کو ایک ایسی بائسڈ نیشن بنانے جا رہے ہیں جس میں ہماری خواتین بھی سڑکوں پر محفوظ نہیں ہیں۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کے مطابق 2018 میں کرپشن انڈیکس میں پاکستان کا نمبر 117 تھا اور آج یہ نمبر بڑھ کر 124 ہو چکا ہے، یعنی کرپشن میں کمی نہیں ہوئی، اضافہ ہوا ہے۔ جو گورنمنٹ کی 3 سالہ کارکردگی ہے اگست 2018 سے اگست 2021 تک، اس پر آج کے اس سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے۔ میرے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہے محترم مرزا محمد جاوید صاحب، رہنما پی ایم ایل این کے، محترم یاور بخاری نے ہمیں جوائن کیا ہے، سینئر ریپریزنٹیٹو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، گورنمنٹ فنکشنری بھی ہیں۔ یاور صاحب بہت بہت شکریہ۔ اور ٹیلی فون لائن پر ہمیں جوائن کیا محترمہ ڈاکٹر فرزانہ ارشد نے، استاد بھی ہیں، تجزیہ کار بھی ہیں۔ ڈاکٹر فرزانہ، میں آپ سے گفتگو کا آغاز کروں گا، یہ بتائیے گا کہ اگست 2018 سے لے کر اگست 2021 کی جو کارکردگی ہے تحریک انصاف کی، مرکز میں اور پنجاب میں، کیسے دیکھتی ہیں آپ؟ اویس بہت شکریہ۔ دیکھیں، اس کارکردگی کے حوالے سے میں سب سے پہلے تو یہی کہوں گی کہ اس سے زیادہ ایبسلوٹلی ایک فیلئر جو ہے وہ دونوں فرنٹ کے اوپر، اس سے زیادہ کوئی ہو نہیں سکتا۔ جو پاکستان کی تاریخ اگر پوری رکھی جائے سامنے اور اس میں ناکام ترین حکومتوں کو سامنے رکھا جائے اور آج کی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو رکھا جائے، تو میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بہت آگے ہوگی ناکامیوں میں۔ آپ نے خود جس طرح سے ابھی انٹروڈکشن میں یہ کہا کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا حوالہ دیا، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے حوالے سے خان صاحب نے بڑی تقریریں کرتے تھے اور بہت زیادہ اس کو کریڈیبل سمجھتے تھے اور اس کے حوالے دیتے ہوتے تھے۔ تو میں تھوڑا سا عرض کروں کہ 2013 میں جب نون لیگ نے ٹیک اوور کیا تھا تو 124 ہی پاکستان کا کرپشن انڈیکس میں نمبر تھا، جو کہ کم ہو کر 117 پہ چلا گیا ان کے 5 سالوں میں، اور وہ 3 سال میں دوبارہ سے 124 پہ چلا گیا ہے۔ تو میرے خیال میں شرم سے ڈوب مرنا چاہیے جب آ کے ابھی بھی ہر وقت ان کا ہر نمائندہ جو ٹی وی پہ آ کے یہ کہتا ہے کہ وہ پچھلے کرپٹ تھے، جبکہ ان کے مطلب اب گفتگو کرتے ہوئے اور ان کو کیا کہیں کہ آپ کو اس لحاظ سے جھوٹ بولتے ہوئے بھی ذرا سے شرم کرنی چاہیے کہ آپ کرپشن میں ڈاکٹر فرزانہ تھوڑے سے اگر آپ اپنے الفاظ نرم کر لیں اور تھوڑے سے فیکٹس کے اوپر توجہ دیں تو آپ کو جو ریبٹل دیا جائے گا پی ٹی آئی کی جانب سے وہ شاید زیادہ ہی لوگوں کے لیے آبجیکٹو انالیسس کا سبب بنے گا۔ وزیر اعظم عمران خان یہ کہتے ہیں کہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں کروڑوں ڈالر آئے، لوگوں نے اعتماد کیا۔ یہ بھی کہتے ہیں کہ موٹر سائیکلوں کی فروخت میں بہت زیادہ اضافہ ہوا۔ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم نے اتنے زیادہ پودے لگائے کہ آج ان کا شمار ہی نہیں ہے۔ کیا یہ پی ٹی آئی کی کامیابیاں نہیں ہیں ڈاکٹر فرزانہ؟ اویس دیکھیے، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا پاکستان میں موٹر سائیکل پہ وہ تمام لوگ آ گئے جو پہلے کاروں کے اوپر تھے۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کی اکانومی کا حجم جو کہ اکارڈنگ ٹو اسٹیٹ بینک آف پاکستان 330 ارب ڈالر تھا، وہ کم ہو کر 250 ارب ڈالر کے قریب پہنچ گیا۔ دنیا آگے بڑھتی ہے، اکانومی گرو کرتی ہے، پاپولیشن بڑھتی ہے، جبکہ ہم شرنک ہو رہے ہیں اور پچھلے 3 سالوں میں کنزیکٹیو شرنک ہو رہے ہیں۔ خان صاحب فرماتے تھے کہ 90 دنوں کے اندر میں ریونیو جنریشن میں انقلاب لے کے آؤں گا اور میں ٹیکسز نہیں بڑھاؤں گا، کیونکہ ٹیکسز اگر بڑھا کے مجھے پیسے اکٹھے کرنے ہوئے تو میرا کیبنٹ کا سائز بہت چھوٹا ہوگا، یہ بھی کہتے تھے وہ۔ تو وہ تو خیر بہت کچھ کہتے تھے، لیکن میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے پاکستان کی تاریخ کے سب سے زیادہ ٹیکسز لگا دیے۔ آپ نے گردشی قرضہ جو 1150 ارب روپیہ تھا، جب آپ نے ٹیک اوور کیا تھا، اس وقت 2400 ارب روپے پہ۔ ڈاکٹر فرزانہ ذرا یہاں پر توقف کیجیے گا۔ مرزا جاوید صاحب، یہ ساری گفتگو آپ نے بھی سنی، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پچھلے 3 سال کی کارکردگی گورنمنٹ کی کیسی رہی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، کارکردگی ہے نا جو وہ نظر آ رہی ہے۔ آپ لاہور شہر کی بات کر رہے ہیں، لاہور شہر میں آپ کسی چیز پہ نہ مہنگائی پہ کنٹرول ہے، انہوں نے تیوار بازار لگائے ہیں، کسی پہ آپ قیمت ذرا چیک کر لیں کہ بازار میں جو قیمت ہے نا اس سے بھی زیادہ بڑی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ جب کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا، مہنگائی کنٹرول بالکل نہیں ہو سکتی۔ صفائی کی آپ بات کر رہے ہیں، صفائی کا نظام اتنا درم برم ہو چکا ہے کہ میں ایک ایم پی اے ہوں، میں بار بار صفائی والوں کو فون کرتا ہوں، میرا کسی نے فون نہیں اٹینڈ کرنا۔ اور کوڑا کرکٹ یہ کہاں سے اٹھائیں گے؟ یہ صرف کرپشن کے لیے آئے ہیں۔ ان لوگوں نے جو 22 سال میں اپنے اخراجات کیے ہیں، اے ٹی ایم مشینیں جو 22 سال سے کام کر رہی ہیں، اب ان کی فیلنگ ہو رہی ہے اور کوئی کام نہیں ہے اور ان سے اور کام ہونا بھی نہیں ہے جو عوام لیکن یہ تو شاید مرزا صاحب آپ کو تنقید برائے تنقید نہیں لگ رہی؟ حکومت نے جو اچھے کام کیے کم از کم ان کا ڈیو کریڈٹ تو دینا۔ اچھے کام کیے ہیں، دیکھیں اچھے کام کیے، انہوں نے لنگر خانے بنا دیے ہیں۔ یہ لنگر خانوں کی ضرورت نہیں ہے، یہاں کارخانوں کی ضرورت تھی۔ یہ لنگر خانے، میں تو لنگر خانے سے کھانا کھائیں گا، کوئی اور کھانا کھا لے گا۔ جو میرے بچے ہیں
وہ بھوکے بیٹھے ہیں, فیکٹریاں بند ہو چکی ہیں, ان کا ذمہ دار کون ہے؟ وہ تو لنگر خانے میں نہیں جا سکتے. اس لیے یہ لنگر خانوں سے ملک نہیں چلے گا. یہ زکوٰۃ کے پیسوں سے کوئی ہاسپٹل چل سکتا ہے, کوئی علاج ہو سکتا ہے, یہ ملک نہیں چل سکتا. واپس آپ کے پاس آتا ہوں صاحب. یاور بخاری صاحب, آپ نے ڈاکٹر فرزانہ کی کرٹیک سنی, آپ نے مرزا جاوید صاحب کی کرٹیک سنی. جو کہ جنرل امپریشن ہے لوگوں میں وہ یہ ہے کہ حکومت جو ہے اس طرح کے میگا پروجیکٹس قائم کرنے میں کامیاب نہیں ہوئی جس طرح سے نون لیگ کے دور میں وضع کیے گئے تھے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان اصحاب کی کرٹیک درست ہے یا اس کے اوپر بھی کرٹیک کی گنجائش ہے؟ یاور صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. نہیں, کرٹیسائز کرنا ان کا حق ہے. جاوید بھائی کا تو پورا حق ہے کیونکہ یہ ہیں ہی اپوزیشن سے, تو وہ کریں گے کرٹیسائز. اور کرٹیسزم ہمیں پازیٹیولی لینا چاہیے کہ اس سے ہمیں اپنی جہاں پہ ہم غلطیاں کریں ہمیں اس کو صحیح کرنا ہے. جہاں تک میڈم کی بات ہے تو وہ بالکل ٹوٹلی انجسٹیفائڈ ہے, بیکاز وہ ایک اینالسٹ کے طور پہ آئی تھی. وہ تو ایسے لگ رہا تھا کہ نون کی شاید ہیڈ وہی ہے, لیکن کوئی فرق نہیں پڑتا ان باتوں سے. ہم لوگوں کو سیکھنا چاہیے. جہاں پہ اگر وہ صحیح کہہ رہی ہیں اور جاوید بھائی صحیح کہہ رہے ہیں, وہاں پہ ہمیں ایڈمٹ کرنا چاہیے کہ ہاں ٹھیک ہے یہ پرابلمز ہیں, ہم کیسے آگے چلیں. دیکھیں, اگر ہم لوگ جیسے آپ وابڈا کی بات کر رہے تھے اور آپ پوچھ رہے تھے کہ یہ کیوں ہوا, اور وہ جو صاحب تھے ملک ظہور صاحب جو بات کر رہے تھے کہ یہاں پہ مینیجنگ ڈائریکٹر ایسا ہے, وہ ایسا ہے, فلاں ایسا ہے, فلوں ایسا ہے, وہ باتیں کرتے وہ یہ نہیں بتا رہے تھے کہ ہیلتھ اینڈ سیفٹی کا ایک بہت اسٹرانگ رجیم ہے یہ ڈسٹریبیوشن کمپنیز کے اندر, وابڈا کے اندر. ہمارے لوگ اس کو فالو نہیں کرتے. یہ ٹرانسفارمرز یہ لوگ ٹرالیز کے اوپر رکھ کے چلے جاتے ہیں, اس کا ایک سٹینڈرڈ پروسیجر ہے جو ان کے ورکرز فالو نہیں کرتے. وہاں پہ مینیجنگ ڈائریکٹر کیا کرے گا؟ وہ اپنے ہاتھ سے لگائے گا. تاریں کرنٹ ڈیلیور کرتی ہیں لوگوں کی دیواروں میں. ایشو یہ ہے کہ یہ جو ٹیم آتی ہے اس ٹیم کو صحیح کرنا ہے نا. اچھا, یہ مینیجنگ ڈائریکٹر تو آخر نہیں لگاتا یا بورڈ آف گورنرز نہیں لگاتے. کا کام کیا ہے ابھی مینیجنگ ڈائریکٹر کا جو پہلا کام انہوں نے کہا کہ ایک انجینئر ہونا چاہیے. انجینئر ہونے کی ضرورت نہیں ہے, ہی شوڈ بی اے گڈ مینیجر. اس کی جو ٹیم ہے اس کے اندر انجینئرز ہوتے ہیں, وہ لوگ انجینئرنگ کا کام کریں گے, فائنینس والے فائنینس کا کام کریں گے. تو ہر مختلف شعبے کے لوگ ہوتے ہیں, یہ ٹیم ورک ہوتا ہے, مل کے چلنا ہوتا ہے. یہ تو بات ہو گئی ان کی جو میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ وہ صحیح نہیں کہتے, غلط بات کر رہے تھے. پھر جنرل مزمل کی آپ نے بات کی. جنرل مزمل کے زمانے میں 10 ڈیم بننے جا رہے ہیں, 3 شروع ہو چکے ہیں, 7 اور کا کام ہو چکا ہے, تیاری ہو چکی ہے ان کا. یہ پہلی دفعہ پی ٹی آئی کی حکومت میں اتنا بڑا کام ہو رہا ہے. یہ ابھی تک ہم لوگ ناکام ہیں. اور پھر کراچی سے تھوڑا سا, کراچی کے بعد پاس بدین کے پاس ایک پورا براج بنانے سندھ گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ مل کے بنانے جا رہے ہیں. یہ ابھی ناکام. یہ تو بڑی بڑی بات ہے. ایک سیکنڈ. پھر جو بات کی کہ ہمیں کارخانے چاہیے, ہمیں لنگر خانے نہیں چاہیے. دیکھیں, دنیا میں ہر جگہ فوڈ کچنز ہیں. امریکہ میں ہے, میں رہ کے آیا ہوں, میں انگلینڈ میں رہ کے ہوں, وہاں پہ ہر جگہ یہ چیزیں ہوتی ہیں. جہاں پہ جب کول انڈسٹری انگلینڈ کے اندر مارگریٹ تھیچر نے سمیش کر دیا تھا, یونینز کو تباہ کر کے رکھ دیا تھا, تو ان کے اپنے سوپ کچنز چل رہے ہوتے تھے کیونکہ وہاں پہ تو روزگار نہیں تھا. پاکستان کی انڈسٹریل گروتھ آپ چیک کر لیں, 18% ایکسپورٹس آپ کے گرو ہوئے, جو فار دا فرسٹ ٹائم ان سو مینی ایئرز 25 ارب کو کراس کیا, 25 ارب ڈالر کو. اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ انٹرنیشنل یہ فگرز بتا رہی ہیں, آئی ایم ایف ایڈمٹ کری کہ 4% گروتھ ریٹ ہے. ہمارے پاس بالکل ہماری کمیاں کوتاہیاں ہوں گی. ہم لوگوں نے جو ٹرکش کمپنی دی جس کو 4,500 روپے. ایک چھوٹی سی بات, آپ نے کہا کہ آئی ایم ایف ایڈمٹ کر رہی ہے کہ آپ کا گروتھ ریٹ 4% ہے. یہ فگر آئی ایم ایف کا دیا ہوا نہیں ہے, یہ فگر جو ہے گورنمنٹ آف پاکستان کی فائنانس منسٹری کا وضع کرتا ہے. یاور صاحب, خود آپ کی گورنمنٹ ایڈمٹ کرتی ہے کہ کووڈ 19 میں 1.5 کروڑ لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہوئے. مجھے یہ بتائیے گا کہ وہ کون سی سائنس ہے جس میں جب 1.5 کروڑ لوگ بے روزگار ہو جائیں تو گروتھ ریٹ -0.94 سے جمپ کر کے +4 پہ ہو جائے. ابھی دیکھیں, ابھی یہ بات اگر آپ اس کو لاجک کے حساب سے لیں اور ایکچوئل گراؤنڈ ریئلٹی کے حساب سے نہیں لیں گے تو وہ تو جو بات آپ کہہ رہے ہیں بالکل صحیح ہے. ابھی پاکستان کی گروتھ ریٹ وہ 3.94%, تقریباً 4%. یہ آئی ایم ایف نے بولا ہے, یس یہ بالکل کریکٹ فگرز ہیں. آئی ایم ایف نے کہا ہے, ورلڈ بینک نے کہا ہے کہ یہ کریکٹ فگرز ہیں, اور یہ سارے حیران رہ گئے. اس کے اندر نون بہت زیادہ اپوز کری تھی کہ نہیں یہ فگر صحیح نہیں, 1.4 1.5 ہے, لیکن ہر کسی نے ایڈمٹ کیا کہ 3.94 از دا رائٹ پرسنٹیج. انگلینڈ کی اکانومی آپ مجھے بتا دیں کتنے فیصد شرنک ہوئی ہے, آپ امریکن اکانومی کتنے % شرنک ہوئی ہے,
इंडियन इकोनॉमी कितनी श्रंक हुई है, बेरोजगारी कितनी बढ़ी है, ये बता दें। अभी मेरी फैमिली अमेरिका में रिपीट द क्वेश्चन, अगर 1.5 करोड़ लोग बेरोजगार हुए हों तो ग्रोथ रेट कैसे तरक्की कर सकता है? देखिए आप, अच्छा ये तो बातें आप अभी कर रहे हैं जो एक फिगर के इतने बेरोजगार हुए, ये खुद आप गवर्नमेंट ये जाके अभी फैसलाबाद में चेक करें, जो आपकी टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उसकी एक्सपेंशन कितनी हुई है, कितनी इंपोर्ट नई इंडस्ट्री हो रही है, लूम्स वगैरह कितनी इंपोर्ट हो रही है, कि जहां पे इंडस्ट्री जो आपकी टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट बढ़ी है कैसे बढ़ गई है। सडनली वो बंद इंडस्ट्री खुली है क्योंकि डिमांड आई है, उसके बाद इनकी एक्सपेंशन हुई है, तो इसलिए ये हो रहा है। आपके पास 3 नई ऑटोमोबाइल कंपनीज आ रही है, आपके पास सेल फोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज आ रही हैं, आपके पास लैपटॉप मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज आ रही हैं, मतलब अभी यावर साहब जितनी बातें ये तो है आपकी इंडस्ट्रियल साइड, आपके पास 3 डैम बनना शुरू है। यावर साहब एक बात बताइएगा कि जो 42 रुपए की छोटी डबल रोटी थी वो 2018 में अब बढ़कर 65 रुपए की हो चुकी है। जो नूंदी के दौर में 20 किलो आटे का थैला 810 रुपए का था वो अब 1350 रुपए को छू रहा है। जो 8 लाख रुपए की कार थी वो अब 22 लाख रुपए की हो चुकी है। इसको आप चेक कर लीजिए, वो 40-50 हजार रुपए ओन कम हुआ है, ओवरऑल नहीं कम हुए। मुझे ये बताइएगा कि इसको आप अपनी कारकर्दगी कह रहे हैं? नहीं, देखिए आप जो बात कर रहे हैं ना, आप रिलेट कर रहे हैं कि जब गंदम का रेट था 1000 रुपए मन, 1200 रुपए मन, हमारी हुकूमत जब पिछले साल 1200 रुपए मन था, अभी 1800 रुपए मन खरीद है। आप मुझे बताएं, जब खरीद 1800 रुपए मन है तो 1200 रुपए मन वाला तो आटा मिल नहीं सकता, तो उसको गवर्नमेंट के अंदर गवर्नमेंट उसको ज्यादा सब्सिडाइज करी। उस्मान बुज़दार साहब की हुकूमत ने 85 अरब रुपए की सिर्फ आटे के अंदर सब्सिडी दी। मिर्जा जावेद साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? मैं कहना ये चाह रहा हूं कि भाई कह रहे हैं कि जी 1800 रुपया कीमत किसने की? आपने देखा कि डीजल की कीमत 65 रुपए से इन्होंने 120 रुपए कर दी है। काश्तकार क्या करेगा? डीएपी की जो कीमत थी 3500 रुपए का सी, आज 6000 रुपए का मिल रहा है थोड़ा। तो इसलिए जिसलिए खाद की कीमत बढ़ेगी, डीजल की कीमत बढ़ेगी। वही इमरान खान साहब कहते थे कि जब डीजल की कीमत बढ़ती है तो वक्त का वजीर आज़म चोर होता है, बढ़ती है तो डीजल या पेट्रोल एक बात ना करें। चलो पेट्रोल या डीजल की बात, मैं इसका जवाब दूंगा। मैं डीजल की बात कर रहा हूं। 1 मिनट कहा था कि डीजल जिम्मेदार और ट्यूबवेल पे खर्च होता है, ज्यादातर ट्रांसपोर्ट में ज्यादातर खर्च होता है। इसकी कीमत जब बढ़ती है गरीब पर बोझ डाला जाता है। अब वो बोझ भाईजान कहाँ डाला जा रहा है? आपको बढ़ा दी है। 55 रुपए किलो चीनी जी है, उसका नोटिस लिया जाता है तो वो 100 रुपए क्रॉस कर जाती है। 72 सालों में 55 रुपए कीमत हुई चीनी की। इन्होंने 3 साल में 120 रुपए कीमत कर दी है। मैं आपको 2 चीजों का जवाब देता हूँ सीधा साधा। देखिए, जो हम पिछली हुकूमत को क्रिटिसाइज करते थे, हम क्यों करते थे कि तेल इंटरनेशनली सस्ता हुआ था, इन लोगों ने गवर्नमेंट के जो लेवीज थी वो बहुत ज्यादा थी। अभी इंटरनेशनली तेल महंगा है, हम लोगों ने लेवीज में कमी की। ये दोनों चीजें दुनिया चेक कर सकती है ओगरा की वेबसाइट पे जाके, ये मैं बातें नहीं कर रहा हूं, आप जाके चेक करें। गवर्नमेंट लेवीज हम लोगों ने कम किए ताकि कम से कम इसका रेट बढ़े। हर जगह बार बार हम लोगों ने गवर्नमेंट लेवीज बंद किए, कम किए। इसके अंदर सबसे ज्यादा हुकूमत कमाती थी पैसा इन लेवीज के थ्रू, कि रेट एक होता था, पे गवर्नमेंट के टैक्सेस बहुत ज्यादा होते थे। ये चीज हमने कम की है। जहां तक चीनी की बात करते हैं, इनके जमाने में चीनी 140 रुपए किलो को हिट किए 2009 में। आपका टारगेट वो क्यों हुआ था? वो इसलिए हुआ था कि इन लोगों ने 2 मिलियन टन चीनी एक्सपोर्ट कर दी थी, और उसके बाद इन लोगों ने क्रशिंग सीजन को इन लोगों ने डिले किया। जब एक मेरी बात सुन लेना, क्रशिंग सीजन को इन लोगों ने जानबूझ के डिले किया। शकरगंज, ये मैं ऑन रिकॉर्ड बात कर रहा हूं, शकरगंज ने अपना क्रशिंग सीजन शुरू करने की कोशिश की। शहबाज शरीफ ने उसके खिलाफ एक उनके बॉयलर के अंदर ट्यूब लीक हुई, एक बंदा हल्का सा जला, उन्हें फौरन इलाज करवाया। शहबाज शरीफ ने पर्सनली कहा कि शकरगंज के खिलाफ जाके FIR कटवाओ ताकि ये लोग अपना क्रशिंग सीजन शुरू ना करें, ताकि शुगर के लिए जो डिस्पैरिटी थी डिमांड एंड सप्लाई 140 अलाउ मी टू इंटरवीन। डॉक्टर फरजाना, आपको आवाज आ रही है? जी, ये जो यावर साहब बात कर रहे हैं चीनी के हवाले से, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ के दौर में चीनी एक्सपोर्ट कर दी गई थी। हाल ही में ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने अपनी रिपोर्ट सबमिट की जिसमें यह कहा गया कि अगर कैबिनेट पाकिस्तान के अंदर से चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाजत ना देती तो मुनाफाखोरों को चीनी के ऊपर महंगाई करने का मौका ना मिलता, और उस कैबिनेट को हेड प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कर रहे थे। डॉक्टर फरजाना, अर्ज ये है कि 2019 से ये चीनी के क्राइसिस आए हुए हैं, 20 पूरा गुजर गया और 21 जो है वो भी आगे से आगे चला गया है। इशू ये है कि इन्होंने कहा हम कमीशन बना रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं, कीमत मुसलसल बढ़ती चली गई। कीमत जो है वो
68 पे पहले गई, फिर उसके बाद 80 पे चली गई, 85 पे चली गई और सो ऑन। किसी किस्म का कोई कमीशन, देखिए एक आम पाकिस्तानी, जिस तरह मैं एक आम पाकिस्तानी हूँ, अभी यावर साहब कह रहे थे ना कि ये ऐसे लग रहा है जैसे नून लीग की हेड है। नून लीग की हेड की बात नहीं है, मैं एक आम पाकिस्तानी हूँ और आपकी गवर्नमेंट ने अवाम की गर्दन के ऊपर हाथ रखा हुआ है। एक होता है ना अवाम के सर पे हाथ रखना, अवाम को कोई पैट्रोनाइज करना, एक होता है गर्दन पे हाथ रख के डेले बाहर निकाल देना। तो हमारे आम लोगों के तो डेले बाहर निकले हुए हैं, जो सच्ची बात है। अगर ये सख्त बातें हैं, लेकिन करें क्या? मुझे ये बताएं, अभी इन्होंने कहा कि क्रूड ऑयल जो है उसकी कीमत बढ़ रही है। आज ही अभी आप नेट खोलें, $65 पर बैरल क्रूड ऑयल की कीमत है और ब्रेंट जो है उसकी कीमत $68 है। जी हाँ। तो नून लीग के जमाने में $75 से नीचे गया है। जी हाँ, 65 और 68 थी, तो उस वक्त 80 रुपए पेट्रोल की कीमत थी। और खान साहब कहते थे जब कीमत ऊपर जाती है पेट्रोल की तो समझ लो। और डॉक्टर फरजाना, पिछले साल जून में आपको याद होगा कि जब पेट्रोल की प्राइस कम की गई थी तो फिर पेट्रोल जो था वो पेट्रोल स्टेशन पर से गायब कर दिया गया था। और फिर उसके बाद आपको याद होगा एक दिन में ही 25 रुपए कीमत बढ़ाई गई थी और वो महीने की 26 तारीख को लागू कर दी गई थी, जो कि आमतौर पे 1 को या 15 को लागू होती है। और वो जो लोगों को नहीं मिला, उन्होंने जो स्टॉक किया हुआ था उसके ऊपर उन्होंने प्रॉफिटियरिंग की। तो मकसद ये है कि गवर्नमेंट के सेक्टर में जितने भी लोग इनके साथ बैठे हुए हैं गवर्नमेंट के अंदर, इनकी कैबिनेट में, या जो भी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी एग्जीक्यूट कर रहे हैं, वो जो टोटल प्रॉफिट एयरिंग में फ्रंटमैन का। अच्छा डॉक्टर फरजाना, एक छोटा सा मुख्तसर सा जवाब दीजिएगा कि एक तासुर ये भी है कि जो नून लीग की काश्त करदा ब्यूरोक्रेसी है वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मिशन है उसके अंदर बहुत से रोड़े अटकाती है, ये बात ठीक है? मैं इसलिए एग्री नहीं करती कि जब आप हर एक को आप खामखा पकड़ के नैब के अंदर रगड़ने की कोशिश करें, जो कि हमने देखा कि पिछली गवर्नमेंट के साथ जो ब्यूरोक्रेट्स काम कर रहे थे उनके ऊपर झूठे मुकदमात हुए। झूठे इन द सेंस के कोई मुकदमा जो है वो एक मेच्योर रेफरेंस की शक्ल इख्तियार ना कर सका। वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी से लेकर चीफ मिनिस्टर के साथ जो भी ब्यूरोक्रेट्स थे सबको उन्होंने पकड़ के जेल में डालने की कोशिश की। तो ऐसी सिचुएशन में ये जो मतलब सर्विसेज हैं, जाहिर है परमानेंट सर्विसेज हैं, इनके लोग जो हैं वो ऑफेंड भी होते हैं और वो लोग इस हवाले से हिचकिचाते हैं कि वो अथॉरिटी को एग्जीक्यूट करते हुए हेजिटेंट हो जाते हैं। देखें ये एक नेचुरल बात है, जब किसी को डर हो के फाइल पे साइन करने के बाद कल को नैब के लोग आके उसे पकड़ेंगे और पूछेंगे, और नैब जो है वो किसी कायदे कानून के तहत तो पूछ नहीं रहा। नैब ने तो किसी गवर्नमेंट मशीनरी के ऑफिसर या किसी भी इनके ठीक है डॉक्टर फरजाना, मैं समझ गया। जरा मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिएगा। मिर्जा जावेद साहब, आप क्या समझते हैं कि जिन सारी खराबियों की जानिब डॉक्टर फरजाना ने निशानदेही की, ये सारे मसाइल जो हैं मीडिया में भी डिस्कस होते हैं, यावर साहब ने कहा कि हम पॉजिटिव क्रिटिसिज्म को वेलकम भी करते हैं, तो ये सारी बातें आप लोग ऐवान में एक दूसरे के ऊपर इल्जामात लगाने की जगह अवामी इश्यूज के ऊपर लेजिस्लेशन क्यों नहीं करते, डिस्कशन क्यों नहीं करते? हमें क्यों नहीं नजर आता कि आप लोग हुकूमत के साथ मिलकर अवामी मसाइल के ऊपर बात कर रहे हैं? देखें, आपने जो असेंबली की बात की है ना, असेंबली में तो हम बिल्कुल एहतजाज करते हैं। हमने बजट में इतना बेशुमार एहतजाज किया, लेकिन उस एहतजाज का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि अवाम अब एहतजाज करने के लिए अवाम में दम नहीं है। अवाम अपना पेट की आग बुझाए या एहतजाज करे। अवाम एहतजाज भी उस वक्त करती है जिस वक्त 2-4 दिन का खाना उनके बच्चों के लिए उनके घर में वो तो एहतजाज के लिए निकलते हैं। आज तो भाई लोग खुदकशियों पा रहे हैं, अपने बच्चे फरोख्त करने पा रहे हैं, तो एहतजाज कौन करे? एहतजाज हम अपना, हमारा हक है और हम इंशाल्लाह करते हैं और करते रहेंगे। ये जो महंगाई की इन्होंने शुरू की हुई है, हम इस पे आवाज़ बुलंद करते रहें। लेकिन इन्होंने जो अवाम को सब्ज़ बाग दिखाए थे ना कंटेनर पर, इमरान खान साहब ने, आज अवाम को नजर आ चुका है कि ये वो सब्ज़ बाग। अच्छा यावर बुखारी साहब, आपके जब आप लोग इक्तदार में आने से पहले आप लोगों के मंशूर का एक बड़ा जो एजेंडा था वो पुलिस रिफॉर्म्स था। हमने देखा कि नासिर दुरानी उस पर एहतजाजन मुस्ताफी होकर चले गए। पिछले दिनों मुझे मोटरवे पर सफर करने का मौका मिला तो एक पॉइंट से मोटरवे पुलिस वाले सिविलियन ऊपर शर्ट्स पहनकर सवार होते हैं, VIP सीट्स के ऊपर कब्जा करते हैं, पूरे रूट के ऊपर ट्रेवल करते हैं और किराया दिए बगैर नीचे उतर जाते हैं। मैंने जब पूछा बस ड्राइवर से कि ये लोग किराया नहीं देते, तो उसने कहा कैसी बातें करते, अगर हम गलती भी कर दें इनसे इशारे की भी कि आप हमें किराया दे, तो फिर अगले ही रूट पर हमारा 5,000 रुपए का ये लोग चालान काट देते हैं। ये जो रूल ऑफ लॉ कायम करने में आपकी नाकामी है, मैं छोटी निटिग्रिटीज की बात नहीं कर रहा, एक आम पुलिस वाले के अंदर डर ही नहीं है। वो किसी भी की दुकान से जाकर खाना खा लेता है, वो किसी भी मैकेनिक से जाकर अपनी गाड़ी ठीक करवा लेता है, उसे इस बात का डर ही नहीं है कि उसे कोई देख रहा है, उसे कोई पूछने वाला है। यावर साहब,
अच्छा, मुझे वो आपकी एक बड़ी खूबसूरत बात ये लगी कि जब वो बात वो कह रहा था मैं शुगर इन लोगों ने एक्सपोर्ट की, तो आपने बीच में बार बार बोला कि अभी भी हुई, ये हुआ, ये हुआ। देखिए, बात सुने, आप भी नहीं सुन रहे हैं बात, आप सिर्फ क्रिटिसिज्म की तरफ जा रहे हैं, और करें, आप जरूर करें, लेकिन अगले को मौका पूरा पेश करने में जरूर हरकत। देखिए, जहां तक पुलिस की बात है, ये मैं नॉर्मली कहता हूँ, और मैं नून में मेरे बहुत सारे दोस्त भी हैं, नून का और ये ज़िया उल हक के ज़माने और भुट्टो साहब के ज़माने के आखिरी एरा के अंदर, और ये ज़िया उल हक का ज़माना और उसके बाद सारे जितने ज़माने हैं, इस कौम को मादा परस्त बना दिया गया। नौकरियां बेची गई, जिस तरीके से काम किए गए, जो कुछ भी किया गया, चाहे जुनेदी साहब को हटाने में नवाज शरीफ ने प्लॉट्स दिए ज़िया उल हक के थ्रू, या ज़िया उल हक ने जो कुछ किया, फिर उसके बाद जो जो हुकूमतें आई, मुशर्रफ साहब ने जो कुछ किया, जैसे भी है, मादा परस्त बना दिया गया। उस मादा परस्त बनाने में नुकसान क्या होता है कि हर कोई अपना पॉकेट भर रहा होता है। जब अपना पॉकेट भरता है, वो नहीं देखते ये पैसा कहां से आ रहा है, किसको लूटा जा रहा है, किसका हक खाया जा रहा है। तो इस चीज को रिवर्स करने में टाइम जरूर लगेगा। इधर हमारी ये नाकामी जरूर है, मैं इसको नाकामी कहूंगा कि हम कौम को एकदम ठीक नहीं कर सके, जो हमारी सोच थी। लेकिन जब हम बीच में घुसे, हमने देखा कि जो जादू की डंडी से जो हम घुमाएंगे और सारे एक ऑर्डर के साथ सारे एकदम सीधे हो जाएंगे, नहीं, इनके मफाद बहुत ज्यादा हैं, इनके मफाद हर किसी के साथ अटैच है। जो मैडम ने बात की कि ब्यूरोक्रेसी वो एग्री नहीं करती है, वो फिर आके बैठे, मैं इनको दिखाऊंगा कहां कहां पे कौन कौन कैसे कैसे रुकावट डाल रहे हैं, और कैसे हर शाम को मैसेजेस जाते हैं जाती उम्रा, और कैसे इंस्ट्रक्शन इन लोगों को वापस आते हैं। वजह यह कि जब आप किसी के ऊपर हाथ डालते हैं, तो जो वो एक 35 साल का इनका जो वो इन लोगों ने पनीरी लगाई थी, और आज वो टॉप लेवल तक सारे पहुंचे हुए नून के प्रो नून ब्यूरोक्रेट्स, वो कर क्या रहे हैं? वो कर ये रहे हैं कि हर चीज को डिले करते हैं, हर चीज को किसी न किसी रूल ऑफ लॉ का इशू बना देते हैं, बिजनेस रूल ऑफ बिजनेस का प्रोसीजर का कोई इशू बना देते हैं। इस यानी गवर्नमेंट जो है ब्यूरोक्रेसी के आगे बेबस नहीं, बेबस नहीं है। मैं फिर आगे मेरी पूरी बात सुने ना, जब पूरी बात नहीं सुनेंगे तो आप उसको गलत तरफ लेके जाएंगे। यहां पे हर मिनिस्टर जो काम कर रहा है, जो काम जानता है, वो काम करवा रहा है। जहां पे जो नहीं जानता वो काम नहीं करवा सकता, और ये हर हुकूमत में होता है कि जो जाके किसी न किसी के आगे ऐसे लोगों को मिनिस्टर लगाया क्यों गया? नहीं, वो हर हुकूमत में है। पिछली दफा से वन मैन शो था, शहबाज शरीफ सारा चलाता था, कौन सा मिनिस्टर क्या काम कर रहा था, किसी को कोई इजाजत नहीं थी, ऑटोनॉमी किसी के पास भी नहीं थी, ब्यूरोक्रेट्स सेक्रेटरी चलाता था। अभी यहां पे मिनिस्टर्स अपने आइडिया सामने लाते हैं, हुकूमत की पॉलिसी को हम समझते हैं, हम डिबेट उसके ऊपर करते हैं खुलेआम, हम कई दफा चीफ मिनिस्टर साहब के साथ डिसएग्री करते हैं, हम कभी उस महकमे के मिनिस्टर के साथ डिसएग्री करते हैं, हम बहस करते हैं। और उस्मान गुजार में ये जो खूबसूरत बात है चीफ मिनिस्टर में कि वो हर क्रिटिसिज्म भी सुनते हैं, उसका जवाब भी देते हैं, जितने दिल चाहे आईजी बदल देते हैं। जी हाँ, जी हाँ, आपका देखें, जहां तक बात आती है ना आईजी बदलने की, अगर एक आईजी एक गिवन जॉब डिस्क्रिप्शन के ऊपर पूरा काम नहीं कर रहे हैं, अगर चेंज करना पड़ता है आपको, आप चेंज बिल्कुल करें, लेकिन तजलील करके किसी की चेंज नहीं होनी चाहिए। आईजी 6 चेंज करे, काम नहीं हो रहा तो चेंज करने पड़ेगा। अच्छा, डॉक्टर फरजाना आपको आवाज आ रही है? डॉक्टर फरजाना आपको आवाज आ रही है? मुझे लगता है कि डॉक्टर फरजाना इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद नहीं है। मिर्जा जावेद साहब, ये जो हर बात का रैशनली यावर बुखारी साहब ने पॉइंट टू पॉइंट जवाब दिया, आप समझते हैं कि कोई भी पिछले 3 साल में ऐसा बड़ा प्रोजेक्ट लगाया गया तहरीके इंसाफ की जानिब से जो नून लीग के मेगा प्रोजेक्ट्स को कंपेयर कर सके? मोटरवे हो गई, ऑरेंज ट्रेन हो गई, मेट्रो बस हो गई, कोई लगाया? हाँ जी, इन्होंने लगाया जी। जो मियां नवाज शरीफ साहब ने खादमे आला शहबाज शरीफ साहब ने काम किया है ना, इन्होंने उन पर तख्तियां लगाई हैं। ये भी बहुत बड़ा काम है। इन्होंने देखें, मुल्तान मोटरवे कब की तैयार है, लेकिन उन्होंने 2 साल लेट क्यों किया? सिर्फ अपनी तख्ती लगाने के लिए। तो इन्होंने ये काम किए हैं। हम चाहते हैं कि ये अपनी तख्तियां लगाएं, लेकिन कोई नया काम करके दिखाएं। इन्होंने कोई बताएं तो सही मेरे भाई कि इन्होंने किसी मोटरवे का कोई काम शुरू किया है? जो रिंग रोड का काम अधूरा पड़ा है, इन्होंने शुरू किया है। ये कहते हैं हमने करोड़ों दरख्त लगा दिए। आज मैं दावे से कहता हूं ये सिर्फ
جب آڈٹ ہوگا نا پتا چلے گا کہ یہ درخت کہاں لگے ہیں. سپریم کورٹ آپ مجھے بتا دیں یہ سپریم کورٹ کی بھی آبزرویشن ہے کہ بلین سونامی پروجیکٹ جو ہے ہوکس ہے. یہ سپریم کورٹ کی سپریم کورٹ کے وہ پچھلے سال کے پچھلے سال کے جو انہوں نے درخت لگائے ہیں نا ان سے 50% مجھے پورے کرا. مرزا صاحب مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے اور ناظرین ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے پارٹیسپینٹس کے حوالے سے جو ہم 3 سالہ کارکردگی پر بات کریں اس میں انکارپوریٹ کرنے کی کوشش کریں گے انفلیشن کو اور اکنامک ریسیشن کو. اس پر مزید بات کریں گے ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پنجاب حکومت کی اور وفاقی حکومت کی 3 سالہ کارکردگی کے اوپر. یاور بخاری صاحب نے جو کرٹیسزم تھا ڈاکٹر فرزانہ کا اور مرزا جاوید کا اس کا جواب دیا. ڈاکٹر فرزانہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ ڈاکٹر فرزانہ اس وقت ہمارے سے ٹیلی فون لائن پر موجود نہیں ہے. یاور صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پولیٹیکل کرٹیسزم ہے وہ تو اپنی جگہ موجود ہے لیکن پچھلے کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو لاہور ہے خاص طور پر وہ ریپ کیپٹل آف دا نیشن بنتا جا رہا ہے. جس طرح سے خواتین کو ہیرس کیا جاتا ہے, بعد میں وکٹم بلیمنگ کی جاتی ہے, پرائم منسٹر کی سٹیٹمنٹ سامنے آتی ہے کہ پاکستان کے مرد روبوٹ نہیں ہیں, وہ انسائٹ ہو جاتے ہیں, پوری دنیا میں اسے کنڈیم کیا جاتا ہے. یہ سب کیوں ہو رہا ہے یاور صاحب؟ دیکھیں سب سے پہلے تو پرائم منسٹر صاحب کی سٹیٹمنٹ کی بات کروں, یہ میں کافی دفعہ جواب دے چکا ہوں. آؤٹ آف کانٹیکسٹ ایک جملے کو نکالا گیا. آپ کہیں بھی کسی چیز سے بھی ایک جملے کو اٹھائیں گے اس کا بالکل کنوٹیشن ہی چینج ہو جاتی ہے. پرائم منسٹر نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ عورتیں جو ہیں کہ وہ ہی بلیم کے لیے. دیکھیں اسلام کے اندر, قرآن پاک کے اندر عورتوں کے لیے پردہ آیا ہے, سب اگری کرتے ہیں, کوئی بولے کہ نہیں آیا ہے. لیکن خدا عادل ہے, خدا کی ذات جو ہے, تو اس نے مرد کے لیے بھی پردہ رکھا ہے کہ ایک دفعہ دیکھ لیا, نظر پڑ گئی, اپنی پلکیں نیچے کرو, آنکھیں نیچے کرو, عزت کرو, ہر کسی کی عزت کرو. پیار و محبت کا مطلب ہے عزت کرنا, احترام کرنا. یہ جو آپ جو باتیں کر رہے ہیں یہ ہمارے مورلز اینڈ ایتھکس کا جو ہمارا فیبرک ہے, جو ہماری اخلاقیات کا فیبرک ہے, وہ تباہ ہو کے رہ چکا ہے. یہ اسپیس کس نے دی؟ ان عورتوں کو جو آ کے نعرے لگاتی ہیں, جس قسم کی نعرے, اور سارے کہتے ہیں بڑے بیہودہ نعرے ہیں, اور وہ جو عورتیں جن کے اوپر مرد ظلم کر رہے ہیں اور وہ پھر مختلف جگہوں پہ پناہیں لے رہی ہیں, یہ کون کر رہا ہے؟ معاشرہ کر رہا ہے نا. رول آف لا نہیں ہے نا, یہ معاشرہ کر رہا ہے نا. رول آف لا سے پولیس کا کام نہیں ہے, صرف حکومت وقت کا کام نہیں ہوتا ہے, یہ اس کی پاسداری عوام کا بھی کام ہوتا ہے. اگر آپ کوڑا اٹھا کے اپنی چلتی ہوئی گاڑی سے باہر پھینکیں اور پراڈو سے باہر پھینکیں اور لینڈ کروزر سے کوڑا باہر پھینکیں اور آپ بولیں کہ جی پاکستان میں بڑی صفائی ہے, پاکستان کی خواتین کو محفوظ کرنا کس کا کام ہے؟ سن لینا, تو میں کہتا ہوں یہ دونوں طرف کا کام ہے, یہ دونوں ریاست کا کام ہے, عوام کا محفوظ کرنا عوام کا کیسے کام ہے؟ سن لیں نا میری بات, سن لیں. وہاں پہ آپ مسلمان اپنے آپ کو سارے کہتے ہیں نا, یا نہ بولیں کہ نہیں کہتے. وہ کہتے ہیں کہ جی محمد بن قاسم کو اس لیے بھیجا گیا تھا کہ ہماری عورتوں کو یہاں پہ راجہ دائر نے اغوا کر کے رکھا ہوا تھا, یہ ہمیں سکھایا جائے نا تاریخ میں. آپ مجھے بتائیں کہ وہاں پہ جو 400 مرد کھڑا ہوا تھا ان میں سے کسی ایک میں اتنی غیرت نہیں تھی کہ کھڑا ہو جائے اس خاتون کے سامنے کہ بھائی یہ ہماری بہن ہے, اور اسے قانون کا خوف بھی نہیں تھا. سنیں نا, قانون کا پتا تھا وہ بچ جائے گا. نہیں, کیسے بچا؟ ابھی تو 60-70 بندے کو تو پولیسوں اٹھا لیے, کیونکہ ان لوگوں کو یہ تھا کہ ہمیں کسی طریقے سے ہم ٹریس نہیں کریں گے, ایک ہجوم میں ہم ہوں گے. انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں ابھی یہاں پہ ریاست کا کام جو آپ بات کریں, یہاں پہ ریاست کا کام ہے, ان کو عبرتناک سزا. ٹھیک ہے مرزا جاوید صاحب, یہی بات آپ سے بھی میں کرنا چاہوں گا کہ پاکستان میں جو پچھلے 3 سالوں کے اندر خواتین کے ساتھ زیادتی کے جو واقعات ہیں ان میں بے تحاشا اضافہ ہوا ہے. بچوں کے ساتھ جو بانڈڈ لیبر تھی, ایک سیکنڈ سے میں آپ کو روکوں یہاں پہ, دیکھیں انکریز ضرور ہوا ہے, بے تحاشا. سوشل میڈیا جو آئی ہے یہ اچھی چیز بھی ہے, بری چیز بھی ہے, اس نے ہمیں دکھایا ہے کہ یہ چیزیں ہمیں ہمارا اصل چہرہ دکھایا ہے. اس کا حل نکال. جی مرزا صاحب, دیکھیں یہ اضافہ کیوں ہوا ہے؟ جب کہیں ظلم ہوتا تھا نا, خادم اعلیٰ وہاں پہنچتے تھے اور فوری انصاف ہوتا تھا. آج بھائی جان نہ کوئی پہنچنے والا ہے, یہ ڈرائنگ روم کی سیاست کرتے ہیں, وزیر اعلیٰ صاحب بھی ڈرائنگ روم کی سیاست کرتے ہیں. کون کسی کے تعزیت کرنی ہوتی ہے انہیں وزیر اعلیٰ ہاؤس میں طلب کر لیتے ہیں کہ آپ ہمارے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں آئیے, ہم نے آپ کے ساتھ تعزیت کرنی ہے. یا کسی کا باپ شہید کر دیا جاتا ہے, قتل کر دیا جاتا ہے, تو ان کے بچوں کو پھول دیے جاتے ہیں. یا یہ ایسے نہیں ٹھیک ہوگا. یہ خوف سے ٹھیک ہوگا
इंसाफ से अच्छा, ठीक मिर्जा होगा। जावेद साहब, मिर्जा जो आप ईमानदारी पुलिस से की बात ईमानदारी करते से हैं, बताइएगा, मिर्जा जावेद साहब ईमानदारी से बताइएगा कि उन्होंने जिस बात का जावर साहब ने जिक्र किया कि पुलिस जो है ज्यादा दौर से पॉलिटिसाइज है, आप लोगों के दौर में भी पॉलिटिसाइज थी, आज भी पॉलिटिसाइज है। देखें मिर्जा जावेद साहब, आप उस वक्त का भी क्राइम रेट चेक कर लें, डकैतियों और चोरियों का चेक कर लें, और आज का भी 1 साल का चेक कर लें, तो आपको फर्क साफ नजर आ जाएगा। वहाँ ये नहीं था, शहबाज शरीफ साहब के दौर में अगर कहीं डकैती होती थी ना तो कोई खौफ होता था। आज पुलिस वाले हैं जो, कोई अगर डाकू है उसे अच्छे पैसे देगा, अच्छे पैसे देगा, वो कुर्सी पे बैठा होगा। अगर कोई शरीफ आदमी जाएगा, पता है उसे शटअप कॉल दी जाती है। ये थानों शरीफ आदमियों के लिए नहीं है, आज ये बदमाशों के लिए है, क्योंकि ये कंट्रोल करने वाला नहीं है। ये बड़ी अहम बात है यावर साहब। कल मुझे एक काम से बहरिया टाउन जाने का इत्तेफाक हुआ तो मैंने मुल्तान रोड इस्तेमाल की। अब जो आपका जहां बाबे लाहौर है, जहां पर पुलिस वाले चेकिंग कर रहे होते हैं, आप चेक करवा लीजिएगा कि वो पुलिस वाले जो थे सिविलियन लिबास के अंदर सिविलियन शर्ट्स पहनकर लोगों की चेकिंग कर रहे थे। क्या ये डिसिप्लिन है, क्या ये रूल ऑफ लॉ है यावर साहब? देखिए नहीं, मैं आपसे एग्री करता हूँ, ज़ाहिरी तौर पे तो अगर ये चीज़ है तो वो बिल्कुल अगेंस्ट रूल्स है कि वो सिविलियन कपड़ों में उनको चेक नहीं करना चाहिए। अगर कोई स्पेशल ब्रांच का कोई ऐसा बंदा हो या कोई इस किस्म की कोई एजेंसी का बंदा हो, वो अलग बात है, लेकिन उनका काम ही नहीं वहाँ पे चेक करना, फिर वहाँ पे काम है पुलिस का चेक करना। मैं एग्री करता हूँ आपके साथ कि अगर इस किस्म की चीज़ हो रही है, उसका आईजी साहब को फौरन नोटिस लेना चाहिए। और इस किस्म के जैसे जावेद साहब बात कर रहे हैं कि डकैती का, आप 3 साल कारकर्दगी से मुतमईन है यावर साहब? मैं बिल्कुल मुतमईन हूं, क्योंकि अगर आप अपनी मईशत को जब तक नहीं उठाएंगे और जब गुर्बत जिस मुल्क में होगी वहां पे बदनज़मी भी होगी, क्योंकि लोग अफरा तफरी का शिकार होंगे। आप मईशत को उठा लें, आप इखलाकियात को बेहतर कर लें। आप मुतमईन किस चीज से, अगर मईशत अभी उठी नहीं है तो? नहीं, मईशत आप देखें, आपके खुदा के फजल करम से एक्सपोर्ट्स 18% इंक्रीज हुए, $25 अरब को क्रॉस किए। आप बोले कि अगर नहीं हुए, अगर आप बोले कि अगर नहीं हुए, अगर आप बोले, अगर आप बताएं 25 अरब। बहुत शुक्रिया यावर साहब, मेरा वक्त खत्म हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया मिर्जा जावेद साहब। नाज़रीन, पिछली जो 3 साल की हुकूमत की कारकर्दगी है उस पे ऑपोजिशन का क्रिटिसिज्म आपने सुना, गवर्नमेंट का डिफेंस आपने सुना। फैसला हम आप पर छोड़ते हैं, लेकिन एक छोटी सी बात यह है कि ये फैसला करना एक आम आदमी का काम है कि वो किस दौरे हुकूमत में ज्यादा खुश था। प्रोग्राम देखने के लिए शुक्रिया।